वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि फितना ख्वारिश पर पाक FC बलूचिस्तान और पुलिस के कार्यवार मुश्तरका ऑपरेशन शबान जारी है। कार्रवाइयों के दौरान मज़ीद 14 खारजी हलाक, दहशतगर्दों को फजाई और ज़मीनी ऑपरेशन के जरिए निशाना बनाया गया। ऑपरेशन शबान में जहन्नुम वासिल होने वाले दहशतगर्दों की तादाद 57 हो गई है। सिक्योरिटी फोर्सेज की N25 क्रॉसिंग के करीब मौसर कार्रवाई। फितना हिंदुस्तान के 2 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो गए हैं। दहशतगर्दों से असलहा, दस्ती बम और मोटरसाइकिल, मोबाइल और दीगर सामान भी बरामद हुआ है। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 95 खारजी दहशतगर्द अपने अंजाम को पहुंच चुके हैं। सिक्योरिटी जराये का कहना है आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शबान जारी रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऑपरेशन शबान की कामयाबी पर सिक्योरिटी फोर्सेस को जबरदस्त खराज तहसीन। कहा, मुल्क से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। बलोचिस्तान की अमन व अमान को शबोताज करने की हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज और पुलिस के शाना बशाना खड़ी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ख्वारिज के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस की सताइश। मुजरिम और कातिलों से इंतकाम लेने का आज़म, शहदा के कत्ल के जिम्मेदार पुरसकून मौत का ख्वाब अपने साथ कब्रों में ले जाएंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई का बयान। शहीद रहबर आला की नमाज जनाजा और तदफीन में शिरकत पर आवाम से इज़हार तशक्कुर। मुज्तबा खामनाई ने ईरान इराक में आवाम की बड़े पैमाने पर शिरकत को गैर मामूली हिमायत का मज़हर करार दिया। कहा, हम अहद करते हैं शहीद रहबर आला और तमाम शहदा के खून का इंतकाम मुजरिमों और कातिलों से ज़रूर लेंगे। हम हूँ या ना हूँ, ये वादा पूरा होकर रहेगा और बहुत जल्द दुनिया भर के आज़ाद लोग इस इलाही मिशन में अपना अपना हिस्सा डालेंगे। हम किसी मुश्किल से नहीं डरेंगे और शहीद रहबर आला की तरह अल्लाह के वादों पर कामिल यकीन रखेंगे। मुज़ाकरात के नए मरहले की दरख्वास्त नहीं की है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का रद्द अमल। कहा, अमेरिका को खबरदार किया, अगर मुफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी की तो ईरान जवाबी इक़दाम करेगा। मुसल्लह अफ़वाज दुश्मन की नकलो हरकत पर नजर रखे हुए है। वतन के बहादुर मुहाफ़िज़ कौमी सलामती की जिम्मेदारी निभा रहे हैं। ईरानी कौम अफ़वाज की कुर्बानियों, इस्तेकामत और खिदमात को कदर की निगाह से देखती है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि जुडिशल टावर का मनसूबा पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक मुनफरिद और तारीखी मनसूबा है, जिसकी तकमील से वकला, साइलिन और अदालती अमले को जदीद और मेयारी सहूलियात मैसर आएंगी। जुडिशल टावर के संग बुनियाद की तकरीब से खिताब करते हुए आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि पंजाब की पहली खातून चीफ आलिया नीलम अपने बाद आने वालों के लिए एक अहम विरसा छोड़ कर जाएंगी। चीफ जस्टिस ने अपने दौर में जजेस की मुराद या रिहायशी सहूलियात के बजाय अदालती निज़ाम, वकला और साइलिन की बेहतरी को तरजीह दी। वफाकी वज़ीर कानून ने कहा कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने अपने कानूनी करियर का आगाज़ लाहौर से किया और उनका विजन अदालती निज़ाम को जदीद खतूत पर उसवार करना है। चीफ जस्टिस आलिया नीलम की खुसूसी ख्वाहिश थी कि ख़वातीन वकला के लिए बेहतर सहूलियात फराहम की जाएँ, जिसके तहत पंजाब में जदीद फीमेल बार रूम्स और डे केयर सेंटर्स कायम किए जा चुके हैं। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि स्टेट ऑफ द आर्ट बार कॉम्प्लेक्स में तमाम जदीद सहूलियात फराहम की गई हैं, जबकि जुडिशल टावर में सैकड़ों गाड़ियों की पार्किंग समेत वकला और साइलिन की ज़रूरियात को मद्देनजर रखते हुए हर पहलू का ख्याल रखा गया। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ और चीफ सेक्रेटरी पंजाब की काफियों को भी खूब सराहा।
तो नाज़रीन, पेट्रोल पर आयद लेवी में 9 रुपये 36 पैसे फी लीटर का इजाफा कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक इजाफे के बाद पेट्रोल पर आयद लेवी एक मरतबा फिर 80 रुपये फी लीटर तक पहुंच गई है। पेट्रोल पर लेवी की शरह इससे कबल 70 रुपये 36 पैसे फी लीटर थी। ज़राए का कहना है पेट्रोलियम लेवी में इजाफे के बायस आवाम पर माली बोझ मजीद बढ़ने का इम्कान है, क्योंकि लेवी पेट्रोलियम मसनूआत की मजमूई कीमत पर बराह रास्त असर अंदाज होती है। इसके अलावा हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल के बाद मिट्टी के तेल की कीमत में भी इजाफा कर दिया। मिट्टी के तेल की फी लीटर कीमत में 11 रुपये 19 पैसे का इजाफा किया गया, जिसके बाद मिट्टी के तेल की नई कीमत 242 रुपये 33 पैसे फी लीटर हो गई है। इससे कबल मिट्टी के तेल की फी लीटर कीमत 231 रुपये 14 पैसे थी। हुकूमत ने हाई स्पीड डीजल पर लेवी बरकरार रखी है। हाई स्पीड डीजल पर फी लीटर लेवी 70 रुपये 82 पैसे बरकरार रहेगी। वाज़ेह रहे कि हुकूमत ने पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 13 रुपये 18 पैसे जबकि डीजल की फी लीटर कीमत में 13 रुपये 80 पैसे का इजाफा किया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा शहरियों ने मुस्तरद कर दिया। शहरियों ने कहा कि आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें इतनी ज्यादा नहीं बढ़ती, मगर हुक्मरान टैक्सेस की मद में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर देते हैं। उनका मजीद कहना था कि देखना यह है कि हुकूमत सांस लेने पर टैक्स कब लगाएगी। वाज़ेह रहे कि हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 13 रुपये 18 पैसे फी लीटर इजाफा किया, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 310 रुपये 71 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 13 रुपये 80 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया, जिसके बाद डीजल की नई कीमत 323 रुपये 30 पैसे फी लीटर हो चुकी है। ज़राए ने मजीद बताया कि पेट्रोल पर लेवी में 9 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया, जिसके बाद पेट्रोलियम पर लेवी 80 रुपये फी लीटर हो चुकी है। इससे कबल पेट्रोल पर लेवी 70 रुपये 36 पैसे फी लीटर थी। पेट्रोलियम मसनूआत में हालिया इजाफे को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। मुतफर्रिक दरख्वास्त जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बिला वजह इजाफा कर दिया गया। आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें गिर चुकी हैं। वफाकी हुकूमत के पास पेट्रोलियम की कीमतों में रद्दोबदल का कोई मैकेनिज्म नहीं है। इस्तदा है कि अदालत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफा कलअदम करार दे। खित्ते में एक बार फिर कशीदगी बढ़ने के साथ ही अमरीकी बहरिया ने ईरान के करीब अपने 2 तैयारा बरदार बहरी जहाज USS इब्राहिम लिंकन और USS जॉर्ज H.W. बुश तैनात कर दिए। न्यूयॉर्क पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक इस इकदाम का मकसद अपना हुर्मुज़ के इतराफ़ और सिक्योरिटी को मजीद मजबूत करना और ज़रूरत पड़ने पर तेहरान पर दबाव बढ़ाना हो सकता है। बहरी नकलो हरकत पर नज़र रखने वाले इदारों के मुताबिक दोनों बहरी जहाज खलीज ओमान में दाखिल हुए। ये तैनाती ऐसे वक्त में की गई जब आबना हुर्मुज़ में तिजारती जहाज रानी पर हमलों के खदशात बढ़ रहे थे। आलमी सतह पर तेल की करीबन 20% तरसील इसी अहम आबी गुजरगाह के जरिए होती है। फाउंडेशन फॉर डिफेंस ऑफ डेमोक्रेसीज के सीनियर फेलो और रिटायर्ड रियर एडमिरल मार्क मोंटगमरी ने न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू करते हुए बताया कि अफवाज की नकल हरकत मामूल का हिस्सा होती है, लेकिन जब बहरी जहाज़ों को नाकाबंदी या अपना हुर्मुज़ से गुजरने वाले बहरी रास्तों की मुआवनत के लिए तैयार किया जाता है तो वो अमूमी तौर पर ईरानी खित्ते के ज्यादा करीब आ जाते हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे, अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट ने दावा किया है कि अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का नया दौर आइंदा हफ्ते मुतवक्के है। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि मुमकिना तौर पर अमेरिका और ईरान के दरमियान ये मुज़ाकरात स्विट्ज़रलैंड में होंगे। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए सालिस मुतहर्रिक हो गए हैं। वसी सिफारती कोशिशें जारी हैं। 2 दिन के बाद हमलों का सिलसिला भी थम गया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक कतर, पाकिस्तान, मिस्र और सऊदी अरब के हुकाम ने अमेरिकी और ईरानी हुकाम से कशीदगी में कमी के लिए टेलीफोनिक राब्ते किए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि सालसी के अमल में शरीक ज़राए के मुताबिक तनाव में कमी की कोशिशें जारी हैं ताकि तकनीकी टीम्स के दरमियान मुज़ाकरात के अगले दौर की तारीख मुकर्रर की जा सके।
اقوام متحدہ میں ایران کی صورتحال سے متعلق سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہوا۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں حالیہ کشیدگی پر تشویش ہے۔ خطے میں کشیدگی کسی کے مفاد میں نہیں، فریقین کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ عاصم افتخار نے کہا کہ فریقین صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ انہوں نے کہا فریقین ایسا قدم نہ اٹھائیں جس سے خطے کے امن کو نقصان پہنچے۔ مستقل مندوب کا مزید کہنا تھا کہ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت مسائل کا مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کا روڈ میپ فراہم کرتی ہے۔ دوسری جانب ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ تہران نے امریکہ کے ساتھ ہونے والی جنگ بندی کے حوالے سے اپنے وعدے کی پاسداری کی ہے، جبکہ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ جنگ بندی ختم ہو چکی اور وہ مزید مذاکرات پر بھی رضامند ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے بیان میں کہا کہ ایران نے اب تک اپنے وعدے کی پاسداری کی ہے۔ اس کے برعکس امریکہ کے نام نہاد وزیر خزانہ مفاہمتی یادداشت کی شق 9 کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے بیان میں اس مفاہمتی یادداشت کی شق 9 کا حوالہ دیا، جس کے مطابق امریکہ خطے میں مزید فوجی دستے تعینات نہیں کرے گا۔ خیال رہے کہ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی آج عمان کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ خطے کی تازہ صورتحال بالخصوص آبنہ ہرمز میں پیدا ہونے والی صورتحال پر اعلیٰ سطح کی بات چیت کریں گے۔ ایران نے اقوام متحدہ سے امریکہ کے احتساب کا مطالبہ کر دیا۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے امریکہ پر بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے ہوئے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ واشنگٹن کو اس کے اقدامات پر جواب دہ ٹھہرائے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی نے کہا امریکہ اپنے غیر قانونی اقدامات کے تمام قانونی اور سیاسی نتائج کا مکمل بین الاقوامی ذمہ دار ہے۔ امیر سعید ایروانی نے کہا کہ اقوام متحدہ کو امریکہ کی غیر قانونی جارحیت روکنے کے لیے مؤثر اور فیصلہ کن اقدامات کرنے چاہیے۔ اقوام متحدہ کو یہ بھی یقینی بنانا چاہیے کہ امریکہ اپنی تمام بین الاقوامی ذمہ داریوں اور وعدوں کی مکمل پاسداری کرے۔ آیت اللہ علی خامنائی کی مشہد میں آخری آرام گاہ کی تصاویر اور ویڈیوز جاری کر دی گئی ہیں۔ آیت اللہ علی خامنائی کی قبر پر پھول رکھنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سپریم لیڈر کے جنازے اور تدفین میں کروڑوں افراد کی شرکت اتحاد امت کا مظہر ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں شہید علی خامنائی کی تعزیتی تقریبات اور جنازے میں لوگوں کی شرکت تجدید عہد کا عوامی اظہار تھا۔ تہران، قم، مشہد، نجف اور کربلا میں عوام نے انقلاب سے دلی لگاؤ کا اظہار کیا ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں گے کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ سندھ ہائی کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر بیرسٹر ذوالفقار علی جلپانی کی نگرانی میں شام 5 بجے تک بلا تعطل جاری رہی۔ انتخابات میں صدر، نائب صدر، جنرل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹری، خزانچی، لائبریرین اور مینیجنگ کمیٹی کی 11 نشستوں پر امیدواروں کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوا۔ آپ کو بتائیں گے کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ سندھ ہائی کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر بیرسٹر ذوالفقار علی جلپانی کی نگرانی میں شام 5 بجے بلا تعطل جاری رہی۔ انتخابات میں صدر، نائب صدر، جنرل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹری، خزانچی، لائبریرین اور مینیجنگ کمیٹی کی 11 نشستوں پر امیدواروں کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوا۔ اسی پہ مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ کراچی میاں خرم شہزاد۔ جی خرم شہزاد، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے آپ کے پاس؟ جی، کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات 2025-26 کے لیے سندھ ہائی کورٹ میں پولنگ چیف الیکشن کمشنر بیرسٹر ذوالفقار علی جلپانی کی نگرانی میں انعقاد پذیر ہوئے، جو شام 5 بجے تک بلا تعطل جاری رہے۔ انتخابات میں صدر، نائب صدر، جنرل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹری، خزانچی، لائبریرین اور مینیجنگ کمیٹی کی 11 نشستوں پر امیدواروں کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوا۔ وکلاء برادری نے بڑی تعداد میں اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ الیکشن 2025-26 نتائج کے مطابق عامر نواز وڑائی صدر کی نشست پر 2063 ووٹ حاصل کر کے کامیاب قرار پائے۔ نائب صدر عزیز علی خان 893 ووٹ، سیکرٹری محمد ارشد شاہ 1370 ووٹ، جوائنٹ سیکرٹری ریاض احمد قرائی 1510 ووٹ، خازن کاشف نذیر بلوچ 1519 ووٹ اور لائبریرین فہیم علی منگی نے 1412 ووٹ حاصل کر کے کامیاب قرار پائے۔ بہت شکریہ میاں خرم شہزاد آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔
لاہور میں پاکستان اکنامک موومنٹ ففتھ پلر، پاکستان ویژنری فورم اور پاکستان جاگو تحریک کے اشتراک سے پاکستان کی معیشت، معاصر طرز حکمرانی اور انتظامی اصلاحات پر اعلیٰ سطحی مشاورتی اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس کی مشترکہ صدارت پاکستان اکنامک موومنٹ کے صدر اور چیئرمین امانہ گروپ عابد علی بٹ، پاکستان ویژنری فورم کے صدر ڈاکٹر محمد صادق اور پاکستان جاگو تحریک کے چیئرمین قیوم نظامی نے کی ہے۔ اجلاس میں سابق سیکرٹری خارجہ شمشاد احمد خان، اظہار گروپ آف کمپنیز کے چیئرمین ایوب صابر اظہار، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے چیئرمین عبد الباسط اور امریکن لائف سٹیپ اسکول کی سی ای او ذیشان ضیاء راجہ سمیت کاروباری، صنعتی اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی ممتاز شخصیات نے شرکت کی ہے۔ شرکاء نے معاشی بحالی، سرمایہ کاری، برآمدات، صنعتی ترقی، کاروبار دوست پالیسیوں، شفاف طرز حکمرانی اور ادارہ جاتی اصلاحات کے لیے قابل عمل تجاویز پیش کرتے ہوئے مستقبل میں بھی ایسے مشاورتی اجلاسوں کے تسلسل کے عزم کا اظہار کیا۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے دورے کے دوران وفاقی وزیر برائے میری ٹائم افیئرز محمد جنید انوار نے کہا ہے کہ انرجی سٹی منصوبے میں پیش رفت جاری ہے اور کئی آئل پیدا کرنے والے ممالک پاکستان میں تیل ذخیرہ کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ محمد جنید انوار نے بتایا کہ نجی کمپنیاں زمین کرائے پر لے کر جدید آئل سٹوریج قائم کریں گی۔ اس موقع پر صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل، سینئر نائب صدر تنویر احمد شیخ، نائب صدر خرم لودھی اور دیگر رہنما بھی موجود تھے۔ فہیم الرحمان سہگل نے بلو اکانومی، بندرگاہوں کی ڈیجیٹلائزیشن اور تجارت کے فروغ پر زور دیا، جبکہ محمد جنید انوار نے کہا کہ وزارت میری ٹائم افیئرز نے اب تک 100 سے زائد اصلاحاتی اقدامات کیے ہیں، جبکہ کراچی پورٹ ٹرسٹ اور پورٹ قاسم کی عالمی رینکنگ میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کراچی پورٹ ٹرسٹ 99 نمبر سے 69ویں نمبر پر آ چکا ہے۔ محمد جنید انوار نے بندرگاہی اصلاحات، LNG، شپ بلڈنگ اور فشریز برآمدات میں پیش رفت سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نذیر نے عالمی یوم آبادی کے موقع پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کی، جہاں مشیر برائے وزیر اعلیٰ سائرہ افضل تارڑ اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں ماں اور بچے کی صحت کے تحفظ اور بڑھتی آبادی کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات جاری ہیں۔ انہوں نے کہا صحت اور آبادی کے محکموں کا انضمام عوام کو صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کی تمام سہولیات ایک چھت تلے فراہم کرنے کے لیے کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا محکمہ صحت و آبادی جلد یونیورسٹیز اور کالجز کے طلباء پر مشتمل ایمبیسیڈر پروگرام بھی شروع کرے گا تاکہ آگاہی کو فروغ دیا جا سکے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے